फैज़ल साहब ये बताएं कि क्राइम रेट में तो बहुत कमी आई है। मेरे पास परसेंटेज नहीं है, लेकिन ये है कि सिग्निफिकेंटली कमी आई है, हमें पता चलता है रिपोर्टिंग में, हमारे क्राइम रिपोर्टर्स हैं जो हमें बताते हैं। लेकिन क्या ये सिर्फ लाहौर में है कि पंजाब की डिस्ट्रिक्ट्स में भी है? सर पूरे पंजाब में आप देखेंगे, हम 1.5 का डेटा जो है, हम अपनी जो परफॉर्मेंस है ना उसको गेज करने के लिए मुख्तलिफ रेंजेस के साथ भी लाहौर को कंपेयर करते हैं। फिर हम लाहौर को कंपेयर करते हैं, क्योंकि ये प्रोविंशियल कैपिटल है, तो मैं न्यूयॉर्क के, बर्लिन के और जो लंदन के, हम वहाँ से भी जो वहाँ के पुलिस वाले हैं उनसे हम फिगर्स एक्सचेंज भी करते हैं, इंटरनेट पे भी मिल जाते हैं, वहाँ हम बात करते हैं उनके क्या चैलेंजेस हैं, लाहौर में क्या डिफरेंट है, हम किस चीज़ से गुजर रहे हैं, इसका न्यूयॉर्क वालों के पास यही चैलेंजेस हैं कि नहीं। तो वो देखेंगे कि ये जो कैपिटल्स हैं ना इस तरह के, मोर और लेस ये सिमिलर हैं। लंदन के मसाइल और हमारे मसाइल सेम है। ऑन एयर होगा ना तो उस वक्त होपफुली मैं न्यूयॉर्क में होऊंगा, लेकिन लंदन का मैं आपको बता सकता हूँ, लंदन पुलिस चीफ इज़ अ पर्सनल फ्रेंड ऑफ माइन। पर्सनल फ्रेंड यानी हम साथ खाने वाने खाते हैं जब मिलते हैं। लंदन का जो क्राइम रेट है ना, अल अमान अल हफीज़, उसके मुकाबले में लाहौर एक जन्नत है। बिल्कुल ऐसे मैं आपको बता रहा, ये ऑन एयर बता रहा हूँ आपको मैं। लंदन तो आप कंपेयर ही ना करें, आप कंपेयर करें तो लिस्बन वगैरह नेदरलैंड कोई और जगह से कंपेयर करें, यूके का क्राइम रेट तो आसमान से निकला हुआ है। वो तो बैनर्स लगा चुके हैं कि यहाँ पे अपने मोबाइल की खुद हिफाजत करें। हाँ, ठीक है, यहाँ पे आप अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करें। अब आप इमेजिन करें कि क्या पाकिस्तान में कोई पुलिस, पंजाब पुलिस को छोड़ दें, कोई पुलिस किसी जगह पे ये चीज़ अगर लगा दे कि ये वो एरिया है जो हाई क्राइम एरिया है, आप यहाँ पे अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करें, तो गालियाँ पड़ेंगी हमें। अच्छा मुझे फैज़ल साहब ये बताएं कि आपकी टोटल फोर्स कितनी है, स्ट्रेंथ कितनी है? पंजाब पुलिस पूरे की बात करें तो तकरीबन 2,30,35,000 है, और लाहौर में चले ऑपरेशंस 2,30,000 है। जी एट एनी गिवन टाइम, मैं सर्विस मैनुअल के हिसाब से बता रहा हूँ, 30% जो है वो लीव पे होगी एट एनी गिवन टाइम। कुछ कैजुअल लीव पे होगा, कुछ सिक लीव पे होगा, कोई एनुअल लीव पे होगा, ठीक है ना? क्योंकि फौज में इसी तरह चलता है ना, हम उससे, मैं तो उससे हिसाब ले रहा हूँ। 10% होता है, चलें आप 30% उनका ज़्यादा है बहरहाल। उसके बाद आपकी 15 to 20% जो है, इफ़ नॉट मोर, ये प्रोटोकॉल ड्यूटीज़ पे निकल गई, ठीक है। उसके बाद आपकी जो है वो अपनी अपनी जो इलाके हैं उनकी गश्त वगैरह के लिए निकल गए, वोटेवर जो भी है। तो टेक्निकली आपके पास 12 करोड़ लोगों के लिए 90,000 से 1,20,000 की पुलिस फोर्स है, विच इज़ नॉट सफिशिएंट। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल यही फिगर्स हैं हमारे। इसमें से हम ऑफिस वाले, क्लरिकल स्टाफ, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड और वो जो लीव पे हैं, और जो हमारे शोधा हैं जो इन सर्विस काउंट होते हैं, ये सारे अगर निकाल दें, फिर वो निकाल दें जो प्रोटोकॉल ड्यूटीज पे, सिक्योरिटी ड्यूटीज पे, या स्टैटिक ऐसे पॉइंट्स में जिसका क्राइम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, एग्जैक्टली, तो वो इतने ही रह जाते हैं, एंड दिस इज नॉट सफिशिएंट। लेकिन फिर भी विद ऑल दीज कंस्ट्रेंट्स यही पुलिस परफॉर्म भी कर रही है। नहीं फाइन, लेकिन अब हम क्या कहें गवर्नमेंट को कि किस तरह से इसको रैपिड एनहांसमेंट करें? एक तो ये है कि आपकी स्ट्रेंथ बढ़ा दे। मेरी एक और सजेशन है कि अब टाइम नहीं आ गया कि आपके बड़े शहरों में मेट्रोपॉलिटन पुलिस हो? बिल्कुल टाइम आ गया, बिल्कुल। तो बजाय आपकी स्ट्रेंथ बढ़ाने के मेट्रोपॉलिटन पुलिस क्यों ना इंक्रीज करें? सर मेट्रोपॉलिटन पुलिस को बहुत अच्छा मॉडल नहीं है लंदन वाला, ठीक है, देखें वहाँ पे उनको फंड ही नहीं मिलता ना। ठीक है, उनको फंड नहीं मिलता। मुझे मेट पुलिस चीफ ने ये बात की, हमें फंड नहीं मिलता। बिल्कुल ऐसे। दूसरी बात आप ये चेक कर लीजिए कि वो पर्चे देते ही नहीं, वो इन्वेस्टिगेट ही नहीं करते, उनका इंश्योरेंस का एक सिस्टम इस तरह मेरी का गाड़ी है। के साथ हो चुका है, उनका ये आप ले लें, आप जाके इंश्योरेंस से पैसे ले लें। एग्जैक्टली, उन मुल्कों में इंश्योरेंस का सिस्टम है, वहाँ पे वो पेटी क्राइम और इस तरह की चीज़ों को वो लिखते ही नहीं है। वो क्राइम के अंदर वो हाँ डायरी में नोट कर लेंगे कि ये हुआ, उसके अलावा नहीं। या उनको आदाद और शुमार देने होते हैं ना। यस, वो सिस्टम हमारे पास क्या है, हमारे पास जिसकी एक 2,000 रुपये की भी अगर गन पॉइंट पे रॉबरी हो गई तो वो बंदा आता है, पर्चा कराता है, वी आर बाउंड टू रजिस्टर FIR। 2023 से हमने कहा कि बिल्कुल क्राइम नहीं छुपाना, क्राइम पकड़ने का और क्रिमिनल को कम करने का तरीका ये सारा क्राइम रजिस्टर कर दें। अब पॉलिटिकल प्रेशर कितना है आप पे? जीरो। नहीं यार, बिल्कुल जीरो। खुदा को हाजिर बिल्कुल ये बात कह रहा हूँ कि इसके अंदर देखें, सबसे पहले सबसे ज्यादा पॉलिटिकल प्रेशर कहाँ से आता है? CM ऑफिस से आता है हमेशा। तो MP तो बड़े गालियां दे रहे होंगे आप लोगों को, कोस रहे होंगे, और CM को भी। सर
جس وقت سی ایم نے یہ آتے ساتھ ایک پالیسی دے دی نا تو وہ گریجولی اب ہم اس میں تقریباً 2 سال آگے آ گئے نا. جب سے یہ گورنمنٹ بنی اس کے بعد سے اب 2 سال ہونے والے ہیں جب سے یہ سارے لوگ اس چیز کو یوز ٹو ہو گئے کہ یہ والی کام نکال دیا ہم نے اپنی لسٹ سے, یہ نہیں کرنا. تو اس کا رزلٹ بھی تو آ رہا ہے نا سر. پولیٹیکل پریشر سب سے بڑا کیا ہوتا ہے سر؟ آپ کہیں کہ تھانے دار میری مرضی کا, ایس ایچ او, تفتیشی میری مرضی کا. ٹھیک ہے, بالکل. اب وہ کیوں لگوانا ہے آپ نے اپنی مرضی کا ایس ایچ او؟ کیا کام کروانے ہیں آپ نے ایسے کہ جو کہ ادروائز نہیں ہوتے؟ الٹے کام ہی ہوں گے نا سر. صرف پومپ اینڈ شو کے لیے تو نہیں ایس ایچ او میرا فرینڈ ہے اور دیٹس اٹ. بہت سارے کام ایسے ہوں گے نا. تو بہت سارے پولیٹیشینز ایسے ہیں جو کہ کبھی اس کام میں پڑتے نہیں ہیں. جرنلسٹوں کو تانے دے رہے ہیں کہ آپ کو کچھ جرنلسٹ کہتے رہے ہماری مرضی کیسے چل لگاؤ, اب آپ تانے دے رہے ہیں. نہیں سر, سب کا دل چاہتا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, سب کا دل چاہتا ہے اور اس میں قصور سب سے زیادہ ہمارا اپنا رہا ہے کہ ہم اس طرح کی چیزوں پہ فیسلٹیٹ کرتے رہے. ہم نے پہلے کبھی بریک نہیں لگائی. تو جب اب گورنمنٹ نے ایک امبریلا اور ایک پروٹیکشن آپ کو دے دی کہ جی سب سے پہلے جس گورنمنٹ کے سینٹر سے سی ایم آفس سے سب سے زیادہ سفارشیں آتی ہوتی تھیں وہ انہوں نے کہا یہاں سے نہیں, وہ بند ہو گیا, وہ ختم ہو گئی. تو اب یہ مجھے بتائیں کہ یعنی جب پولیٹیکل آپ کے اوپر پریشر نہیں آ رہا اور پھر آپ کا اب, اچھا میں آپ سے ایگزیکٹ اماؤنٹ نہیں پوچھ رہا, ایک بجٹ ہے آپ کا چاہے 100 روپیہ, نان ڈیولپمنٹ کتنا ہے اور ڈیولپمنٹ کتنا ہے؟ سر سارا نان ڈیولپمنٹ میں چلا جاتا ہے, سیلریز میں چلا تو جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگ انویسٹیگیشن وغیرہ تو اور فورینسک اور یہ چیزیں تو آ ہی نہیں سکتی پھر آپ کے پاس. بالکل, بہت بہت گریجول قسم کی اس کے اندر گروتھ ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. دیکھیں چیلنجز تو ہے نا, سیلریز میں, پینشنز میں, اس میں چلا جائے گا آپ کا میجر پارٹ آف بجٹ. اس کے بعد اب ہم آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز بتائیں, آپریشنز ونگ لاہور 25,000 فورس ہے جس کو میں کمانڈ کر رہا ہوں. 25,000 لوگوں کی اس فورس میں جو فیس ہے پروونشل کیپٹل کا, سب سے آخری جو لیٹسٹ ماڈل کی گاڑی ہے وہ 2016 ماڈل کی ہے. جو تھانوں کے اندر پبلک کے لیے جو گاڑی ہیں وہ سب سے لیٹسٹ 2016 ہے, باقی اس سے پرانی ہے. تو یار آپ ایک اور کام کریں نا, میں آپ کو بتاتا ہوں, جو آپ لوگ یہ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں پکڑتے ہیں, گورنمنٹ کو کہنا کہ وہ تھانوں کو دے دیں, سر کیونکہ وہ گل جاتی ہیں, سڑ جاتی ہیں, ان کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. اچھا میں یہ سمجھتا ہوں سر, پولیس کی موبائل جو ہے نا وہ سٹینڈرڈ ایک ہی طرح کی ہونی چاہیے. وہ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں اور اس چکر میں پڑنا ہی نہیں چاہیے. 1 سیکنڈ, ہمیں سٹینڈرڈائز ایک طرح کی گاڑیاں چاہیے نا, کوئی مختلف رنگوں کی گاڑیاں چاہیے نہیں ہیں. اس کے بعد نہ ہمارے پاس نئے بائکس, نہ بہت ساری چیزیں, اور یہ فیس ہے پروونشل کیپٹل جہاں پہ کہیں آپ کی چائنیز انویسٹمنٹ میں نے آپ کے آتی ناکوں ہے. پہ دیکھا آپ کے سپاہیوں کے پاس بلٹ پروف جیکٹس نہیں ہوتی ہیں, کم ہے. یس, اس کے یہ اوپر کتنا کرمنل بات ہے. یس, وہ ہوتی آپ اس ہیں, کو کہہ رہے ہیں کہ تم مر جاؤ, ہوتی ہیں تو وہ پہننا بھی نہیں پسند کرتے. ایک اس کا اینگل یہ بھی وہ ہے تو ٹریننگ نہیں ہے نا سر, اٹس ہیوی. ہم بھی اگر اس کو کسی آپریشن میں یا اس میں پہنے تو وہ آپ کو 2-3 گھنٹے بعد کندھوں پہ درد شروع ہو جاتا ہے. جی, تو وہ ہے بالکل. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ 1-2 بندوں نے ضرور پہنی ہو, جو باقی سب کو کور دے رہے ہیں. جس نے وینٹیج پوائنٹ پہ کھڑا ہے, ناکا اپنا پروسیس کر رہا ہے, ایک بندہ جو ان کو کور دے رہا ہے وہ خود اپنی حفاظت کرتے ہوئے ان سب کے اوپر کور دے. تو یہ کوشش کر رہے ہیں. لیکن جب ویدر ایکسٹریم ہوتا ہے, گرمیاں ہوتی ہیں, تو نہیں پہنیں گے, زبردستی پہنائیں گے ان کو. جب ریڈ پہ جائیں گے زبردستی پہنانی پڑتی ہیں. ہاں سردیوں میں آپ دیکھیں گے کہ آج کل کیونکہ ٹھنڈ ہے تو وہ پہن سکتے ہیں, وہ پہن